अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फर्रुख सुहेल गोइंदी। जुल्फ़िकार अली भुट्टो शहीद की सज़ाए मौत 4 अप्रैल 1979 में हुई, जब जनरल ज़ियाउल हक चीफ मार्शल एडमिनिस्ट्रेटर और पाकिस्तान का गैर आइनी सदर था। जुल्फ़िकार अली भुट्टो पर बहुत कुछ कहा जाता है और बहुत कहानियां बनाई जाती हैं, कुछ ग्लोरीफाई की जाती हैं और ज़्यादा डिस्टॉर्ट की जाती हैं। जुल्फ़िकार अली भुट्टो को फांसी क्यों हुई? इसकी कई वजूहात थीं। मसलन उन्होंने पाकिस्तान में तबकाती जदोजहद की अवामी बुनियाद रखी। दूसरी वजह, उन्होंने हुकूमत में आने के बाद ऊपरी तबकात को निशाना बनाया और नीचे वाले तबकात को ऊपर उठाया। और इसके साथ साथ आलमी सियासत में जुल्फ़िकार अली भुट्टो का जुर्म, जो भुट्टो के हमायती हैं वो कहते हैं कि पाकिस्तान को एटमी ताकत बनाना था। यकीनन ये जुर्म था, और ये वाला प्लांट नहीं था, वो रीप्रोसेसिंग प्लांट था जो फ्रांस ने पाकिस्तान को देने का मुआहदा किया था, और फिर ज़ियाउल हक के आने के बाद वो मुआहदा कैंसिल हो गया। और 88 में मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद की हुकूमत के बाद पाकिस्तान ने उस कैंसिलेशन का मुआवजा भी लिया, जिसके वकील जस्टिस सईद हसन मलिक थे, मेरे दोस्त। लेकिन जुल्फ़िकार अली भुट्टो की फांसी के हवाले से कहा जाता है कि हेनरी किसिंजर ने अगस्त 76 में उनको धमकी दी। वो धमकी जिन अल्फाज में बयान की जाती है वो बिल्कुल गलत है। मैं ये सारी चीज़ें दर्जनों अपने आर्टिकल्स में लिख चुका हूँ कि 76 अगस्त गवर्नर हाउस लाहौर में डॉक्टर हेनरी किसिंजर को जो इस्तकबालिया दिया गया, उसमें जुल्फ़िकार अली भुट्टो की तकरीर पढ़ लें और डॉक्टर हेनरी किसिंजर की। वो एक डिप्लोमेटिक मैसेज था, लेकिन जो अल्फाज बयान किए जाते हैं ऐसे नहीं थे। यकीनन वो धमकी थी। और उस वक़्त जो अहम तरीन गवाह थे वो पंजाब के IG राव रशीद थे। तो क्या पाकिस्तान के मुंतखब वज़ीर आज़म जुल्फ़िकार अली भुट्टो को एटमी ताकत बनाने के सिले में ही सिर्फ सज़ाए मौत दी गई? यकीनन जैसे मैंने वजूहात गिनाई वो उनमें से एक अहम वजह थी। लेकिन जो अहम वजह थी जहां पर जुल्फ़िकार अली भुट्टो को सुर्ख निशान लगा दिया गया कि उनको सज़ाए मौत दी जानी है, वो अब आपको समझ आएगी। इस हवाले से मैंने इस सारे मामले का जिक्र अपनी किताबों में किया है, मेरा लहू में भी, और जुल्फ़िकार अली भुट्टो का कत्ल कैसे हुआ। मैं 3-4 अहम बातें बताऊंगा। जुल्फ़िकार अली भुट्टो के दौरे हुकूमत में 1973 में शाम की और मिस्र की जंग हुई इसराइल के साथ। इस जंग में पाकिस्तान ने आउटराइटली दमिश्का और शाम का दफा किया, जिसकी तफसील मैं अपनी एक वीडियो में बयान कर चुका हूं, जो इससे पहले दोबारा रीलोड की है। तो जंग रमज़ान में सहूनियों ने जुल्फ़िकार अली भुट्टो के कत्ल का फैसला किया था। ये मैं किसी दावे पर नहीं कह रहा, अपनी तहकीक की बुनियाद पे कह रहा हूं। और अब आपको समझ आएगी जब शाम में वो हुकूमत नहीं रही जो हिसार थी सहूनियत के खिलाफ। सहूनियत के खिलाफ हिसार में 3 मुल्क बड़े अहम थे, इराक, शाम और लीबिया। अगर आप शाम की तारीख पढ़ें 70-80 साल की, तो वहाँ पर वो राइट विंग के हों या PLO के हों, वो फ़लस्तीनी आज़ादी पसंद वहाँ पना लेते रहे। और इसी तरह इराक का मौक़िफ़ सहूनी रियासत के खिलाफ खुलकर रहा, और कर्नल कदाफ़ी का। और आप अंजाम देख लें, कर्नल कदाफ़ी, सद्दाम हुसैन और अब बशार अल असद। तो जुल्फ़िकार अली भुट्टो की कत्ल का फ़ैसला सहूनियत ने किया, जो कि 73 में फ़ैसला हुआ। इसके लिए आप पढ़ा करें, पाकिस्तान में लोग पढ़ते नहीं हैं। ये मेरी किताब है, मेरा लहू। इसका ये पहला एडिशन है जो 1987 में मैंने शाया किया, लिखा उससे पहले था। और इसका दिबाचा मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद ने लिखा था। अभी ये किताब पाकिस्तान की मकबूल किताब है। ये है वो दिबाचा जो मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद ने लिखा, लेकिन हम पढ़ते नहीं हैं। ये सारी चीज़ें आप जानना चाहें जो मैं अभी बयान करूंगा, और बाद में कुछ बातें इन 2 किताबों में मौजूद हैं। एक मेरा लहू जुल्फ़िकार अली भुट्टो की सियासत और शहादत, और दूसरी जुल्फ़िकार अली भुट्टो का कत्ल कैसे हुआ। छोटी सी किताब है, पढ़ लिया करें, खुदारा पढ़ लिया करें। अगर पढ़े नहीं तो रख लिया करें अपने साथ, ताकि आपको पाकिस्तान की तारीख के साथ जो खलवाड़ और जबर और जुल्म हुआ है वो आपको पता चले। तो
میں نے جیسے کہا کہ جنگ رمضان میں ذوالفقار علی بھٹو پر نشان سرخ لگا دیا صہیونیوں نے. یقیناً صہیونیت قائم ہی نہیں رہ سکتی اگر اس کو امپیریلزم کی سپورٹ نہ ہو. تو ذوالفقار علی بھٹو کے خلاف جو مقدمہ بنا وہ 74 میں جب احمد رضا قصوری کے باپ قتل ہوا لاہور شاہ جمال میں، وہ اس مقام پر قتل ہوا، وہ جو بڑا چوک ہے شاہ جمال کا، جو پہلے لاہور کی جیل ہوتی تھی، یہ وہی مقام ہے جہاں پر بھگت سنگھ، راج گرو اور سکھ دیو کو پھانسی ہوئی. اور دلچسپ بات یہ ہے کہ اس دن انگریز مجسٹریٹ ڈر گیا تو ایک ٹوڈی چمچا میجسٹریٹ جس کا نام نواب محمد احمد خان تھا، اس نے کہا کہ میں بلیک وارنٹ پر سائن کر کے سزائے موت کے آخری مرحلے بھگت سنگھ کی میں ذمہ داری لیتا ہوں. اب آپ اتفاق دیکھیں، کیا یہ اتفاق ہے کہ 74 میں اسی مقام پر قاتل احمد رضا قصوری کو قتل نہیں کرتا. قتل اگر ذوالفقار علی بھٹو نے احمد رضا قصوری کو کروانا ہوتا تو کئی ذرائع تھے اور کئی مواقع تھے. بھٹو صاحب نے خود کہا کہ میں احمد رضا قصوری کا قتل کرا کر کسی کارکن کو کہتا وہ تو سرما بنا کر میری آنکھوں میں ڈال کے سامنے پیش ہو جاتا. یہ ذوالفقار علی بھٹو نے سپریم کورٹ میں کہا. تو نواب محمد احمد خان قتل ہوا، یعنی سنائپر نے مارا. اور جو اسلحہ استعمال کرنے کا الزام لگا FSF کی گولیاں، جو فیڈرل سیکیورٹی فورس تھی ذوالفقار علی بھٹو کی حکومت میں ایک وفاقی پولیس ہوتی تھی، وہ گولیوں کے خول ہی نہیں ملے. یہ لاہور ہائی کورٹ میں ثابت ہو چکا. یہ میں وہ شواہد آپ کو بتا رہا ہوں. تو اس کا مطلب کسی نے بھگت سنگھ کا بدلہ لیا اور ذوالفقار علی بھٹو اسی راہ پر چلتے ہوئے شہید ہو گئے جس پر بھگت سنگھ. یہ وہ تاریخ کی کڑیاں ہیں جو میں ڈھونڈتا رہا. اسی بنیاد پر میں نے 1986-7 سے مطالبہ کیا کہ ذوالفقار علی بھٹو کے کیس کا ری ٹرائل کیا جائے. آپ تاریخ کے اخبارات نکال کر دیکھ لیں. اس خاکسار سے پہلے اگر کسی نے مطالبہ کیا ہو تو میں جو سزا وہ دے سکتے ہیں. پھر ایک وقت آیا کہ 2011 مارچ میں میرے ہی گھر میں لاہور چھاونی میں پاکستان کے وزیر قانون اس وقت ڈاکٹر بابر اعوان نے میرے ہی انیشیٹو پر صدر آصف علی زرداری کو یہ کہا کہ ذوالفقار علی بھٹو کا ری ٹرائل ہونا چاہیے. اور میرے گھر میں مارچ 2011 میں ذوالفقار علی بھٹو کے ری ٹرائل کا وفاقی وزیر قانون اعلان کرتے ہیں. اور میں نے اس حوالے سے بڑے شواہد دیے. جب ابھی ان کی کارروائی ہو رہی تھی اس کیس کی تو بڑے بڑے جگادری آج کل سے صحافی پیش ہونا چاہتے تھے. مجھے بھی فون آیا، میں کہا اگر عدالت کو ضرورت ہوگی تو میں حاضر ہوں. اور اس میں نے جو شواہد دیے وزیر قانون کو وہ بڑے اہم تھے، جس میں 5 بکسوں میں بند ذوالفقار علی بھٹو کے ٹرائل کی میں نے نشاندہی کی جو ریکارڈ ہوا تھا مولوی مشتاق کی عدالت میں. اور وہ وفاقی وزیر قانون میرے دوست جناب ڈاکٹر بابر اعوان نے وہ منگوائے اور وہ ریکارڈ ہماری تاریخ میں ہے. اور اس کے علاوہ فاروق بیدار ذوالفقار علی بھٹو کے خلاف جس نے مقدمہ بنایا، ایم انور بارٹ لا اس کے اسسٹنٹ تھے، ان کا ایفیڈیوٹ دیا. اور اس کا ایفیڈیوٹ کے ساتھ ایک ویڈیو ہے جو ابھی تک میں نے ریلیز نہیں کی، کسی دن وہ ریلیز کروں گا کہ کیسے ایم انور بارٹ لا کو ضیاء الحق کا فون آتا ہے بھٹو کے خلاف جو مقدمہ کر رہا ہے ضیاء الحق کے زمانے میں مولوی مشتاق کی عدالت میں، اور کیسے میاں طفیل محمد وہاں آتے ہیں، اور کیسے مولوی مشتاق کا چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کا فون آتا ہے. یہ ساری گواہی اور ایفیڈیوٹ عدالت میں پیش ہے اور یہ موجود ہے سپریم کورٹ کی اس کارروائی میں. اور اس کے علاوہ میرے پاس فاروق بیدار صاحب کی وہ ویڈیو بھی محفوظ ہے. تو ذوالفقار علی بھٹو کے خلاف جو سزائے موت کی پورا ایک سیل بنا تھا جس میں جنرل چشتی اس کا انچارج تھا، اور اس کی بھی تفصیل میں نے ذوالفقار علی بھٹو کا قتل کیسے ہوا، چونکہ وعدہ معاف گواہ مسعود محمود کو بنایا گیا جو فیڈرل سیکیورٹی فورس کے انچارج تھے. اس سے پہلے وعدہ معاف گواہ بنانے کی کوشش میرے دوست راؤ عبدالرشید کو کی گئی جو کہ فیڈرل انٹیلیجنس بیورو کے چیف تھے، ذوالفقار علی بھٹو کے بڑے قریب تھے. ضیاء الحق نے 5 جولائی 1977 کو مارشل لا لگاتے ساتھ ہی ان کو نظر بند کر کے دباؤ ڈالا کہ آپ وعدہ معاف گواہ بنے، ہم آپ کو معاف کر دیں گے، ذوالفقار علی بھٹو کو پھانسی ہوگی. لیکن ان کو اس وقت رہا کیا گیا اور وہ نہ مانے کہ میں وعدہ معاف گواہ نہیں بنوں گا جب ذوالفقار علی بھٹو کو سزائے موت ہوگی. جب ذوالفقار علی بھٹو کو سزائے موت ہوئی وہ دن مجھے یاد ہے، میں چھاونی میں رہتا تھا اور ابھی بھی رہتا ہوں. وہ گھر ہمارا سرفراز رفیقی روڈ کے سامنے جہاں پر آج
डॉक्टर खालिद रांझा साहब का घर है, उसके बिल्कुल सामने एक मेस था जहां पर उस वक्त के पंजाब के चीफ सूबाई मार्शल एडमिनिस्ट्रेटर जनरल सवार खां, जो लाहौर के कोर कमांडर भी थे और पंजाब के गवर्नर भी थे, और ज़ियाउल हक का दस्ते राज था, वो रहता था बिल्कुल मेरे घर से 15-20 गज के फासले पर। और हमारे घर में उस दिन मातम हुआ था जुल्फ़िकार अली भुट्टो शहीद की शहादत का। जुल्फ़िकार अली भुट्टो शहीद की मौत जैसे मैंने बताई कि उसकी साजिश कैसे तैयार हुई, उस साजिश में कौन कौन थे, और वो खौल जो मिले वो साबित हो चुके हैं कि वो खौल नहीं थे। और शाह जमाल में जिसने कत्ल करना था अगर अहमद रज़ा कसूरी को, तो वो क्यों कत्ल नहीं हुआ? नवाब मोहम्मद अहमद खां कैसे कत्ल हो गए? वही मजिस्ट्रेट जिसने भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव को फांसी दी। शादमान वाला चौक नहीं था। हमारे कामरेड आजकल वहाँ पर भगत सिंह की बरसी मनाते हैं, जो कि गलत है। वो शाह जमाल का बड़ा चौक था। तो ये वो वाक़यात हैं जो मैंने आपके साथ शेयर किए। लेकिन अब मैं 2-3 वाक़यात और शेयर करूंगा जो कहीं नहीं बयान किए गए। डॉक्टर मुबशर हसन मेरे दोस्त थे, उन्होंने कोशिश की लाहौर हाई कोर्ट के ट्रायल के दौरान, सुहेल मनान वो भी इस जहान से जा चुके हैं, और एक और दोस्त के साथ जो अभी हयात हैं, कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो को ज़बरदस्ती छुड़ा कर पुलिस से जब कोटलाखपत जेल से लाते हैं तो उनको पाकिस्तान से भगा दिया जाए। और उन्होंने पूरी प्लानिंग की, और इस प्लानिंग के तहत जो गुलबर्ग का गंदा नाला है उस मोड़ पर डॉक्टर मुबशर ने अपने उन साथियों के साथ मिलकर ये प्लान किया कि हम जुल्फ़िकार अली भुट्टो को 3-4 पुलिस की गाड़ियाँ होती थी, छुड़ा लेंगे और इनको ले जाएंगे किसी भी तरफ। और इसके लिए डॉक्टर मुबशर ने मुझे खुद बताया, हमने जुल्फ़िकार अली भुट्टो को कहा अदालत में, शहीद को, कि हम आपके साथ ऐसे ये करना चाहते हैं। तो जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने इनकार कर दिया। हाई कोर्ट की कार्रवाई के दौरान ये पूछा। फिर एक वाक़या और मैं आपको बताता चाहूँ, जो फ़लस्तीनी थे उन्होंने भी एक प्लान बनाया। मैंने इसके लिए तस्दीक की। लेबनान में फ़लस्तीनी जो लीडर हैं, जो मैंने 2003-4-5 में ये पूछा, हाँ ये तय हुआ था PLO ने कि हम जुल्फ़िकार अली भुट्टो को कोटलाखपत से छुड़ाकर कहीं ले जाएंगे। और आप अखबारात खोल लें, PLO का एम्बेसडर जो था उन दिनों, एक दिन अपने घर के किचन में कत्ल हो गया। अब मैं इस कत्ल में जनरल ज़ियाउल हक का किरदार बताऊं। अक्सर यहाँ एक तस्वीर शेयर की जाती है कि जनरल ज़ियाउल हक जॉर्डन में ये वर्दी पहने थे। ऐसे नहीं था। जनरल ज़ियाउल हक और ऐसे ही सारे फौजियों का जो जॉर्डन में ट्रेनिंग देने जाते हैं, दरअसल उस बादशाहत का तहफ़्फ़ुज़ है जो इसराइल के लिए एक बफर जोन का काम करती है। 1970 में सितंबर ब्लैक जब हुआ तो तकरीबन जॉर्डन की हुकूमत गिर चुकी थी और इसराइल के अंदर फ़लस्तीनी जो फतह पाने के काबिल हो चुके थे, जिसके साथ ईरान के फ़दाइन भी थे और मुजाहिदीन खल्क ऑर्गेनाइजेशन भी थी, और PLO और इस तरह फ़लस्तीनियों के मुख्तलिफ ग्रुप्स थे मुसल्ला। तकरीबन वो फतह पाने के करीब हो चुके थे। ऐसे में ज़ियाउल हक, जिसकी जिम्मेदारी में ये नहीं था, इसने जासूसी की सीरिया की ताकत देखने के लिए, फौजी ताकत कितनी है, चूँकि सीरिया, हाफिज़ अल असद का सीरिया PLO को सपोर्ट करता था और इसराइल के ख़िलाफ़ था। वो सीरिया अब ख़त्म हो गया पिछले 4-5 महीने से। तो ज़ियाउल हक ने किंग हुसैन को ये इतला दी कि सीरिया की ये सपोर्ट है, और फिर उसने ऑफ़र की कि आप मुझे हुक्म करें, मैं इस बगावत को कुचलता हूँ। इस बगावत के नतीजे में जॉर्डन और इसराइल दोनों ही बिल्कुल उनका मलिया मेट होने के करीब था। ये फ़लस्तीन की आज़ादी की जद्दोजहद का अहम संग मील था। ब्रिगेडियर ज़ियाउल हक ने उस कार्रवाई में क़यादत की और 25,000 फ़लस्तीनी शहीद हो गए। जॉर्डन की गलियों में खून की नदियां बह गईं, और उधर ही से ज़ियाउल हक की फ़ाइल, ब्रिगेडियर ज़ियाउल हक की फ़ाइल को शाह हुसैन, जो कि अमेरिका का बड़ा अहम इत्तेहादी था और आज भी उसका बादशाह इत्तेहादी है, और उसकी प्रमोशन और उसकी लॉबिंग जैसे होती है, फ़ाइल ऊपर जाना तय हुई, और फिर ज़ियाउल हक पाकिस्तान के आर्मी चीफ बने। जहाँ पर मैं एक वाक़या और बताऊँ, पाकिस्तान की कौमी असम्बली जो जुल्फ़िकार अली भुट्टो के दौर में थी, उसमें सबसे ज़्यादा तनकीद करने वाले राव खुर्शीद खान थे, जिनका उकाड़े से तल्लुक़ था और पीपल्स पार्टी से थे। वो जुल्फ़िकार अली भुट्टो पर सबसे ज़्यादा तनकीद करते थे, लेकिन जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने 77 में उनको भी टिकट दिया। उन्होंने एक दिन जुल्फ़िकार अली भुट्टो को ये कहा कि आप ज़ियाउल हक को पाकिस्तान का आर्मी चीफ बनाना चाहते हैं, मुझे सोवियत यूनियन के ज़राए ने ये बताया है कि ये CIA का आदमी है, ये आपके ख़िलाफ़ साजिश करेगा, इसको ना बनाएं।
لیکن ذوالفقار علی بھٹو خوشامد کا جو دربار میں ایک پورا نیٹ ورک ہوتا ہے اس میں مروب ہو چکے تھے، اور انہوں نے ضیاء الحق کو پاکستان کا آرمی چیف بنا دیا۔ ذوالفقار علی بھٹو نے سزائے موت کے دوران 7/10 کی ان کی کوٹری تھی، ایک کتاب لکھی اف آئی ایم اسیسینیٹڈ۔ اس کے صفحہ 55 پہ ایک جملہ لکھا ہے، کیا بڑی بات ہے، سقراط ہی ایسی بات کر سکتا ہے، یا پھر ذوالفقار علی بھٹو نے۔ انہوں نے کہا آج میں پھانسی کا منتظر 7/10 کی کوٹری میں اپنے اس تجربے کی بنیاد پہ ہوں جس تجربے کی بنیاد پہ میں نے 2 طبقات کے درمیان مفاہمت کی کوشش کی، غریب یعنی محکوم اور حاکم۔ یہ ایک یوٹوپیائی خواب ہے، ایک طبقے کو دوسرے طبقے پر فتح پانی ہوتی ہے۔ پاکستان کی آمریت اور میں سزائے موت کا منتظر میرے اس تجربے کی بنیاد پہ ہے۔ یہ بہت بڑا کنفیشن ہے، یہ بڑے لیڈر کرتے ہیں ایسا کنفیشن۔ لیکن میں آپ سے درخواست کروں گا کہ یہ میری وہ کتاب ہے جو میں نے اوائل جوانی میں لکھی، اور ابھی تک اس کو بائبل کہا جاتا ہے سندھ کے اندر پیپلز پارٹی کی۔ یہ ضرور پڑھیں، کوئی مہنگی نہیں ہے۔ یہ کتاب اور بھٹو کا قتل کیسے ہوا، آپ کو کچھ زیادہ پڑھنے کی ضرورت نہیں، یہ میری زندگی کا نچوڑ ہے کہ ذوالفقار علی بھٹو کا قتل کیسے ہوا، کون سا جج کہاں سے ملا ہوا تھا، فیصلہ کس طرح ہوا۔ یہ کہانیاں لوگ بناتے ہیں، یہ بالکل ان کے کوئی سورس نہیں ہے۔ اور ذوالفقار علی بھٹو کی قتل کی سازش میں عالمی استعمار کیسے اس نے یہاں پر اپنے تانے بانے بنے، اور پھر ذوالفقار علی بھٹو کے بعد کا پاکستان آپ دیکھ سکتے ہیں۔ ذوالفقار علی بھٹو کے بعد کا پاکستان ابھی تک جاری ہے، اور یہ پاکستان ضیاء الحق کا پاکستان ہے، ذوالفقار علی بھٹو کا پاکستان نہیں۔ ذوالفقار علی بھٹو کے اپنی اپوزیشن PNA پاکستان قومی اتحاد کے ساتھ معاہدہ ہو چکا تھا کہ ہم نئے انتخابات کروائیں گے، اور جب 5 جولائی کی رات کو معاہدہ ہوا تو فوج آ گئی، یعنی جنرل ضیاء الحق آ گیا۔ ذوالفقار علی بھٹو کا قتل، ذوالفقار علی بھٹو کی شہادت، ذوالفقار علی بھٹو کی حکومت کا خاتمہ پاکستان میں جمہوریت کو ہمیشہ کے لیے کمزور کر گیا۔ اگر آپ ان ساری باتوں کو جاننا چاہیں تو میری ان 2 کتابوں کو پڑھ لیں، آپ کو وہ حقائق ملیں گے جو آپ 150-200 کتابیں پڑھ کر جان سکتے ہیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں، شکریہ اور خدا حافظ۔